बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, तीन अहम डेवलपमेंट है उस पर बात करनी है। एक तो ये है कि चीन में बीजिंग में जो शंघाई ताउन कौंसिल का इजलास था उसमें इंडिया को एक बार फिर मतलब है कि वो कहते हैं ना, मुंह पे तप्पड़ लगा है और वो जो कहते हैं सबकी हुई है, बहुत ज़्यादा जो है उनको मलामत होना पड़ा है। वो किस बात पे? और फिर उसके जो वज़ीर दाखिला है जो उस मीटिंग में नुमाइंदगी कर रहे थे, क्योंकि वज़ारा दाखिला की मुलाकात थी और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स की मुलाकात थी, तो वो वहाँ से उस पर एलामिया पे दस्तखत किए बग़ैर चले गए। बाकी 9 ममालिक ने उस एलामिया पे दस्तखत किए थे। इस पे बात करेंगे। दूसरी अहम डेवलपमेंट जो है वो ये है कि अमेरिका ने पाकिस्तान को ईरान के हवाले से खुल कर बताया और लहजा भी सख्त है। जब मार्को रूबियो ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को फ़ोन किया तो वो कौन सी बातें थी और कौन सा मैसेज जो था वो इतना क्लियर था कि आगे जो है मेरे ख्याल में पाकिस्तान को अगर कुछ आगे पीछे कुछ शकूक शुबहात थे तो वो भी बिल्कुल क्लियर कर दिए। इसी पे बात करते हैं। और तीसरी अहम जो डेवलपमेंट है वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के हवाले से हैं। ऑलरेडी अगर आप देखें तो अली अमीन ख़ान वो लग रहा है कि वो जो ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा है, जिस तरह वो कह रहा है, तो 2 फ्रंट पे उसको मसाइल है। एक तो पार्टी के अंदर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सूबाई चैप्टर है, आप लोगों ने जुनैद अकबर ख़ान की इंटरव्यू भी सुनी होगी, जिसने खुल के कहा है कि इस वक्त जो है पार्टी तंजीम की कोई उसमें अमल दखल नहीं है। इमरान ख़ान को लोग झूठ बोलते हैं, बाहर आके वो भी झूठ बोलते हैं। तो इसी हवाले से कहते हैं पार्टी कौन कंट्रोल कर रहा है कुछ पता नहीं है। और इसी दौरान मखसूस नशिस्तों का जो फैसला है वो भी आने वाला है। तो ये अली अमीन ख़ान जो चीख रहे हैं मुझे कोई ब्लैकमेल नहीं करेगा, ये कहाँ से किस वजह से आया? पार्टी के अंदर से जो दबाव आ रहा है उससे, क्योंकि बजट पे उससे तकरीबन ज़्यादातर MPAs जो है वो नाराज़ भी है और जो लोग पार्टी के साथ मुखलिस हैं, पार्टी के तंजीम के साथ, उनके साथ उनका रवैया, इसी पे बात करेंगे। और मखसूस नशिस्तों के आने के बाद क्या कन्फिग्रेशन हो सकती है खैबर पख्तूनख्वा में, क्या अली अमीन ख़ान की हुकूमत रहेगी या नहीं? और ज़्यादा तासुर यही दिया जा रहा है कि शायद ये चंद हफ्तों की बात है या कुछ महीनों की बात है। पहली बात तो ये है कि SCO कॉन्फ्रेंस ये था जी, वज़राए दाखिला और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स की मुलाकात है, जिसमें पाकिस्तान की नुमाइंदगी ख्वाजा आसिफ साहब और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो इस वक्त ISI के हेड भी है आसिम मलिक साहब ने की। इसमें इंडिया के वज़ीर दाखिला और उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स भी आए थे। तवक्को ये थी कि शायद ये एक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो है एक वो जो बर्फ़ जो है ना पिघल जाएगी और चीन की जो खामोश सफारतकारी का जो तजुर्बा है उसी को सामने रख के दोनों के दरमियान टेंशन कम हो जाएगी। लेकिन टेंशन कम होने के बजाय जो है वो बढ़ गई है। और फिर एलामिया, एक तो कोई हैंडशेक नहीं हुई। वज़ीर दाखिला हमारे जो सारी वज़ारे दिफ़ा की मुलाकातें थी। हमारे जो वज़ीर दिफ़ा है ख्वाजा आसिफ साहब, वो उनके वज़ीर राजनाथ साहब के बिल्कुल सामने से गुज़र गए और कोई हैंडशेक जो है इसी हवाले से नहीं की गई। तो माहौल भी टेंस था। वहाँ पे जब इंडियन के जो वज़ीर दाखिला है उसने जो बातें की, उसने खुल के पाकिस्तान को एक बार फिर दहशतगर्दी के हवाले से बदनाम करने की कोशिश की और पहलगाम का जो वाक़या हुआ था उस पे उसने पाकिस्तान को बग़ैर किसी सबूत के वहाँ पे भी वही रिपीट किया जो उनका मौक़िफ़ था। और इसी तरह पाकिस्तान के जो वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में हिंदुस्तान की जो दहशतगर्दी के में मुलव्वस होने के जो शवाहिद हैं वो मीटिंग के सामने रखे। अब एलामिया जो आया, तो जब एलामिया आया उसमें पहलगाम नहीं था लेकिन बलूचिस्तान था। उसमें पाकिस्तान की दहशतगर्दी के हवाले से सबूत ना होने की बिना पे कोई मेंशन या कोई जिक्र नहीं था, लेकिन दूसरी साइड पे जो बलूचिस्तान में इंडिया की जो थी उस पर उसका जिक्र था। तो सब ने 9 ने दस्तखत किए। जब इंडियन वज़ीर दिफ़ा के पास वो पहुंच गया तो उसने पहले पेन खोल दिया, फिर पेन को बंद कर दिया और दस्तखत करने से इनकार कर दिया। फिर हिंदुस्तान की जो एक्सटर्नल अफेयर्स की जो मिनिस्ट्री है उसने भी ये बात तस्लीम की कि इशू जो था वो यही था कि एलामिया में पहलगाम का जिक्र नहीं था लेकिन बलूचिस्तान का जिक्र था। और मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान की
ایک ایسے فورم پہ جو کہ بڑی ایک نان الائن فورم ہے، بہت بڑی فورم ہے، اس میں 10 ممالک شامل ہیں اور یہ اس خطے کی سب سے بڑی جو ہے ایک تنظیم ہے، اور جس میں روس جیسا، چین، ایران، پاکستان، ازبکستان اور یہ جو جتنے بھی سینٹرل ایشین، ہندوستان وغیرہ، یہ سارے ممالک شامل تھے۔ تو اس پہ وہاں پہ انڈیا کا بالکل اس کو کوئی وہ جو کہتے ہیں نا گاس نہیں ڈالی گئی۔ انڈیا کے جو پرانے سابقہ وزیر خارجہ رہے ہیں یشونت سنہا صاحب، اس نے جب اس پہ کمنٹس کیا تو اس نے کہا کہ لگ ایسا رہا ہے کہ انڈیا مکمل طور پر انٹرنیشنل فورم پہ اکیلا رہ گیا ہے۔ تو یہ تھا، اور یہ پہلا واقعہ ہے کہ ایس سی او کا جو اعلامیہ ہے وہ جاری نہیں ہو، کیونکہ اعلامیہ یوزولی مشترکہ ہوتا ہے، اس پہ سب سائن کرتے ہیں، اور انڈیا کی ہٹ درمی کی وجہ سے باقی 9 ممالک نے دستخط کر دیے، انڈیا نے دستخط نہ کیے۔ تو یہ پہلی ایس سی او کانفرنس تھی وزرائے دفاع کی کہ جس کا اعلامیہ جاری نہ ہوا، اور وجہ یہی ہے کہ انڈیا کے جو وزارت خارجہ نے بھی کہا کہ بنیادی وجہ اس کی تھی پہلگام کو شامل نہ کرنا اور بلوچستان کو شامل کرنا۔ اب جو ہے اہم بات، مارکو روبیو کی جو وزیر اعظم پاکستان کو ٹیلی فون، اور اس میں کھل کر یہ کہا، بہت سی باتیں ہوئی، پاکستان کی اہمیت، علاقائی امن، علاقائی استحکام، افغانستان، پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارت، اسی حوالے سے، لیکن بنیادی نقطہ تھا کہ اسرائیل اور ایران کے درمیان جو ٹینشن ہے اس کا خاتمہ، اور وہ یہ اس خطے کی امن، سلامتی اور استحکام کے لیے ضروری ہے۔ لیکن مارکو روبیو نے وزیر اعظم کو کھل کے ایک بات بتائی کہ ایران جو ہے وہ یہ سوچے بھی نہ کہ وہ نیوکلیئر بم بنائے گا، اور یہ پاکستان کی بھی کچھ ذہن میں کچھ ایسا تھا کہ شاید امریکہ جو ہے اب اس سے پیچھے ہٹ گیا ہے، اور ایران کو جو آلریڈی اس نے 60% یورینیم افزودگی کی ہے، ابھی وہ آگے لے جا کے جو ہے اس کو مکمل کرے گا۔ تو یہ جو پیغام تھا مارکو روبیو کا، وزیر اعظم کو فون کھل کے ایران کے حوالے سے جو بات چیت ہوئی، اور کھل کے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل نیوکلیئر بم ایران کا برداشت نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ ایک میسج ہے پاکستان کے ذریعے ایران کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی کہ اگر وہ کوئی کوشش، کیونکہ اس وقت پاکستان اور ایران بہت قریب آ گئے ہیں، تو امریکہ نے اس کو جانچا ہے کہ آئندہ اگر پاکستان بھی کوئی ایسی کوشش کرے گا ایران کے ساتھ اسی حوالے سے، تاکہ اس کی جو دماغ ہو وہ کلیئر ہو۔ تو اسی لیے پرائم منسٹر کو بڑے بغیر الفاظ کو کھائے چبائے اس نے کہا کہ نو نیوکلیئر بم ود ایران، نو اٹامک پاور ایران، یہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو میں نے بات کی، اندرونی شدید اختلافات کا شکار ہے۔ جو اسی دن صوبائی صدر جنید اکبر خان نے جو انٹرویو دیا تھا مقامی ٹیلی ویژن کو، اس میں اس نے اپنا جو رونا رویا ہے کہ کس طرح اس کو سائیڈ لائن کیا گیا ہے، کس طرح کوئی ایم پی اے جب اس کے ساتھ مل جائے تو ان کے سارے پروجیکٹ ختم ہوتے ہیں۔ کوئی جو ہے نا صوبائی حکومت کی یہی لگی ہوئی ہے کہ کوئی صوبائی تنظیم کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوآپریشن نہ ہو۔ عمران خان کے ساتھ اس کو ملنے نہیں دیا جا رہا ہے، پولیٹیکل کمیٹی کے میٹنگ میں وہ جا نہیں رہے ہیں، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ وہاں پہ وہی ہوتا ہے، کیونکہ سارے جن کو علی امین پال رہے ہیں ان کی زیادہ تر وہ ہے۔ یہ بجٹ کا جو آیا، علی امین خان کہتا ہے کہ میں نے آئینی بحران سے بچنے کے لیے بجٹ پاس کیا ہے، لیکن دوسری سائڈ اس میں تقریباً 8-9 دن تھے۔ عمران خان نے کہا کہ میری مرضی کے بغیر بجٹ پاس نہیں ہوگا۔ اس پہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکرز ہے اور جو ایون جو قیادت ہے وہ علی امین خان یا صوبائی خیبر پختونخوا کی حکومت سے بہت زیادہ ناراض ہے۔ تو ایک تو یہ لگ ایسا رہا ہے کہ شاید پارٹی کے اندر سے علی امین خان کے خلاف جو ہے کوئی اس طرح ہو سکتی ہے کہ اس کو عمران خان جو ہے عہدے سے ہٹائے، لیکن یہ اتنا اہم نہیں ہے۔ اہم جو ہے وہ صوبائی وہ جو خصوصی نشستیں ہیں ان کا فیصلہ آنے والا ہے، اور وہ تقریباً لگ ایسا رہا ہے کہ آج تو وہ بینچ ٹوٹ گیا، ورنہ آج ہی فیصلہ ہونا تھا۔ ابھی نیا بینچ جو بنے گا تو اس میں ہفتہ 2 ہفتے تو یہ بھی سلسلہ جو ہے یہ چل نکلے گا۔ اس میں جو کنفیگریشن ہے اس وقت اگر 99 ہے اس کے حکومت کے یا 90s میں ہے، اور حکومت کے جو اپوزیشن کے کافی کم ہے، تقریباً 25 سے اپوزیشن کے، تو اگر یہ آگے یہ 30-35 اگر اس کے ساتھ شامل ہو جاتے تو وہ تقریباً 50-55 تک چلے جائیں گے۔ تو وہاں سے پھر پی ٹی آئی کا ایک دڑا، پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ وغیرہ دیگر یہ مل کے جو ہے حکومت بنا سکتے ہیں، اور یہی خبریں آ رہی ہے کہ JUI جمعیت علماء اسلام نے اسی حوالے سے اپنا ہوم ورک شروع کیا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے
खैबर पख्तूनख्वा में बहुत ज़्यादा आइनी बहरान जो है वो भी जन्म ले सकता है, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, फिर ये करप्शन की जो बातें हो रही है सूबाई हुकूमत की, वो ज़ुबान ज़द-ए-आम है, हर जगह पे कहता है कि पहले तो ये था कि बड़ी बड़ी पोस्टों पे ट्रांसफ़र पोस्टों, अभी तो खुल के कहा जा रहा है कि कौन शामी रोड पे बैठा होता है, किसने वली अमीन खान के लिए या जो भी होते हैं, किस तरह ये दीगर इदारे भी इस शामिल है, किस तरह ये खैबर पख्तूनख्वा के सोने के जो कान थे वो अगर 70 अरब पे बंदा दे रहा था उसको छोड़ के 4 अरब पे दिया गया। तो ये सारी चीज़ें हैं, लोगों को पता है। माइंस एंड मिनरल में कितनी करप्शन हो रही है, प्रोजेक्ट्स में 1 अरब का प्रोजेक्ट होता है, साल बाद वो 2 अरब और 3 अरब का हो जाता है, और कौन कौन इसमें मुलविस है। अपोजिशन को भी खुश किया हुआ है, कुछ खबरें ऐसी भी आ रही है। तो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा की हालत बड़ी कह सकते हैं कि दगरगूं किस्म की लग रही है खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत के। और आज जो वाक़या हुआ है सवात का, उसी हवाले से भी मैं बात करूँगा कि ये एक बहुत अंदोखनाक वाक़या हुआ है और इसमें सूबाई हुकूमत की गफलत जो है वो शामिल है।